नाज़रीन हॉस्पिटल मौजूद हैं और एक बड़ी ही आउटस्टैंडिंग पर्सनालिटी की मालिक हमारी बहन जो प्रिंसिपल हैं यूनाइटेड क्रिश्चियन हॉस्पिटल में गुज़श्ता काफ़ी सालों से यहाँ जो अपनी सर्विसेज जो हैं वो सर अंजाम दे रही हैं। और मैं वेलकम करता हूँ सिस्टर नसीम परवेज़, सिस्टर नसीम परवेज़, प्रिंसिपल UCH नर्सिंग। तो सिस्टर जी, सबसे पहले आपके ऑफिस में आज ग्लोबल पीस न्यूज़ की टीम आई है और हम बड़े खुश हुए हैं कि जब से देख रहे हैं एडमिशन ओपन है, काफ़ी लोग आ रहे हैं, बड़ी फैमिलीज़ आ रही हैं और ये वही हॉस्पिटल है जहाँ से आपकी भी स्टूडेंट्स आज कोई UK में है, कोई कनाडा में है, कोई अमेरिका में है, कोई यूरोप में है। तो मैं समझता हूँ कि बहुत सारी फैमिलीज़ प्रॉस्पर होती हैं जब आप किसी भी इंस्टीट्यूट से कोई ट्रेनिंग हासिल करते हैं तो फिर रोज़गार का एक वसीला बनता है। तो आप क्या कहना चाहेंगे सबसे पहले हॉस्पिटल इस वक्त भी जो प्रेजेंट जो ट्रेनिंग्स हैं और बड़ा अच्छा फैकल्टी की, और आप एज अ प्रिंसिपल लोगों को क्या मैसेज देना चाहेंगे? जी, सबसे पहले तो यीशु मसीह में आप सबको सलाम। और मैं बेहद शुक्रगुज़ार हूँ अपने भाई, मेरे बेटों की तरह भी है, छोटा भाई भी है सैमी, क्योंकि हम बहुत सालों से एक दूसरे को जानते हैं। मुझे तो 45 साल हो गए हैं यहाँ इस अदारे में ख़िदमत करते हुए। एज ए स्टूडेंट भी यहीं पे थी और फिर यहीं ट्रेनिंग सब कुछ यहीं किया, NS भी बन गए, प्रिंसिपल भी बन गई। तो खुदावंद ये सारी बरक़ात मुझे इस अदारे की वसीले ही दी हैं। और मैं ये कहती हूँ कि मैं कख से लख हुई हूँ, ज़ीरो से हीरो। अगर मेरा कोई नाम है यहाँ पे तो खुदावंद का शुक्र है कि इस अदारे ने हमें बहुत कुछ दिया है। और जहाँ तक ये ट्रेनिंग्स की बात है, खुदावंद का शुक्र है कि ये अदारा क्रिश्चियन बच्चों को, ना सिर्फ क्रिश्चियन मुस्लिम बच्चों को भी हम यहाँ बहुत सारी ट्रेनिंग्स दे रहे हैं, जैसे लैब है, एक्सरे, ऑपरेशन थिएटर, डिस्पेंसर। तो ये खुदावंद के फ़ज़ल से अभी तक ये एडमिशन प्रोसेस भी हमारा चल रहा है और 50 लैब में सीटें हैं हमारे पास, 50 OT में हैं, 25 जो हैं वो एक्सरे और 25 डिस्पेंसर में हैं। कम्युनिटी मिडविफरी में 25 सीट्स हैं। और इसी तरह से फिर क्योंकि इनकी रिक्वायरमेंट जो है वो 45% ओवरऑल, 45% साइंस सब्जेक्ट्स में है, तो जो बच्चे इस क्राइटेरिया को मीट करते हैं वो आ जाते हैं। इवन कि हम अगर जिनके नंबर कम हैं हम उनको भी नहीं जाने। जब इंटरव्यू 90s में ये इंटरव्यू हुए थे, कोयत का डेलीगेशन जब आया था, इतना भी स्टाफ यहाँ से गया था, चाहे वो लैब के थे, एक्सरे के, ऑपरेशन थिएटर के, चाहे जितने भी नर्सिस थी, उन्होंने सब ही को रख लिया था, सबको अपॉइंट कर लिया था। तो ये यूसेज का एक नाम है। और जगह जगह आपने जैसे पहले भी बता दिया कि सारी दुनिया में जो है यूसेज का स्टाफ काम कर रहा है और सारे इससे मोहब्बत करते हैं। सारे हम भी सिंसियर हैं इसके साथ आज तक कि हम यहाँ पे खिदमत कर रहे हैं। और खुदावंद हमारी दुआ भी है कि खुदावंद इस अदारे को बहुत बरकत दे। जैसे कि सबको पता है कि काफ़ी रेनोवेशन का हो चुका है, डिपार्टमेंट्स बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो चुके हैं। और मैं नाज़रीन आपको ये एक बड़ी एक क्लियर बात करूं कि उस वक्त UCH का डिप्लोमा था जो एक्सरे और जो लैब का था, लेकिन ये तो शुरू से ही जो गवर्नमेंट का होता है, जो यहाँ स्कूल ऑफ नर्सिंग है। और इस वक्त जो है ये फैकल्टी का, क्योंकि आपको पता है वो ट्रेनिंग बंद हो गई थी, लेकिन इन फ्यूचर 1 or 2 years बिटवीन यहाँ BSNB खुदावंद के फजल से यहाँ ट्रेनिंग होगी और इसके लिए भी वर्किंग शुरू है। इस पर सारा जो है वो फिजिबिलिटी रिपोर्ट एडमिनिस्ट्रेटर और मेडिकल डायरेक्टर और सारी टीम, प्रिंसिपल साहबा भी इसमें शामिल है, बनाई हुई है। और बहुत जल्द यहाँ आप BSN भी देखेंगे कि हमारी जो बेटियाँ बच्चियाँ जो हैं वो आइंदा जब इधर आएंगी तो हाई क्वालिफाइड डिग्री उनके पास होगी। तो मैं समझता हूँ कि सिस्टर जी, जैसे हम पहले, क्योंकि मैं भी 88 में यहाँ इसका हिस्सा था एक्सरे डिपार्टमेंट में, और आप हमारी मोस्ट सीनियर बहन हैं और स्टाफ हैं, आप प्रिंसिपल हैं, आप खुदावन ने आपको बड़े जो मनसब दिए, और आपके हस्बैंड जो हमारे बहुत ही प्यारे भाई आज इस बेशक दुनिया में नहीं, लेकिन उनका नाम आज भी ज़िंदा है, बड़े ही बाखलाक और बड़े प्यार करने वाले भाई परवेज़, जो बड़े मोस्ट सीनियर जो मेहनती, इधर आके उन्होंने पढ़ा, मैं फिर लंबी बात हो जाएगी। नहीं वाकई वो मैट्रिक करके गुजरात थे, यहीं पे आके FSC की, BA किया, MA किया
اور پھر وہ کویت چلے گئے، اور وہاں جا کے بھی انہوں نے ویژن انٹرنیشنل یونیورسٹی آف کیلیفورنیا کے تھرو بائبل 3 سال کا کورس کیا. میں ان کی 2008 میں گریجویشن سرمنی پہ گئے. وہ بہت محنتی تھے اور ہم نے واقعی بہت یہاں محنت کی ہے. ہم نے دل و جان سے اس ادارے کو پیار کیا. ہگائی، ہاں بالکل، وہاں پہ بھی وہ گئے، ہگائی میں بھی گئے. تو خداوند کا بالکل. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتی ہوں کہ جب 93 میں یہ لوگ ڈیلیگیشن آیا تھا کویت سے، میرا بھی ویزا ٹکٹ سب کچھ تیار تھا، لیکن پرویز نے کہا کہ نہیں، آپ اس طرح سے کریں کہ یو سی ایچ نے ہمیں بہت کچھ دیا ہے تو آپ یو سی ایچ ہی کو سرو کریں. تو میں اکیلا چلا جاتا ہوں، اور میرا ٹکٹ ویزا سب کچھ تیار تھا، لیکن انہوں نے مجھے روک دیا. اور پھر دیکھیں ان کی وہ بات کو میں نے ہمیشہ عزت دی، آنر دیا، لبیک کہا، اور میں آج تک یو سی ایچ سے نہیں گئی ہوں. میں نے جیسے بھی حالات رہے ہمارے، لیکن ہم نے یو سی ایچ میں آج بھی ویسی خدمت کر رہے ہیں، اور آئندہ بھی ہم جو ہے جب تک خداوند کی مرضی ہوئی تو اسی طرح خدمت کریں گے. ٹھیک ہے. آخر میں سسٹر جی آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ نے کافی سالوں سے، 40 سالوں سے آپ یو آر دا پارٹ آف یو سی ایچ ہاسپٹل، تو اب آپ کیا فرق دیکھ رہے ہیں؟ 2014 سے ہمارے پیارے بھائی عمران ٹائٹس آئے، اس سے پہلے بھی آپ نے دیکھا، سارے ٹینور آپ نے دیکھے ہیں، لیکن اس وقت جب وہ آئے ہیں اس وقت کافی ہاسپٹل کے اندر جو ہے وہ بند تھا، مریض نہیں تھے، وارڈز جو تھی، آپ کو ساری سچویشن کا پتہ ہے. اب جو رینوویشن کا کام جو ہو رہا ہے اور بہت خوبصورتی سے ہو رہا ہے اور یونیک جو سسٹم کے ساتھ سب کچھ ہو رہا ہے، تو بڑا اچھا لگ رہا ہے. یہ اب کنسلٹنٹ بھی ہیں، ہمارے جو فزیشنز بھی بیٹھ رہے ہیں اسپیشلائزیشن جنہوں نے کی ہے، جو پرائیویٹ آفس میں آپ دیکھیں جو او پی ڈی ہے. تو میں آخر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کو کچھ فرق نظر آ رہا ہے جتنی اس کی جو تیزی سے جو کام ہو رہا ہے؟ نہیں دیکھیں، عمران صاحب جب سے آئے ہیں نو ڈاؤٹ کہ وہ محنت تو کر رہے ہیں، مطلب ظاہر ہے اکیلا بندہ تو کچھ نہیں کر سکتا. ان کا جو حصہ ہے وہ اپنا پوری ایمانداری کے ساتھ وہ اپنا کام کر رہے ہیں، لیکن بہت ساری چیزیں اور فیکٹرز ہیں وہ بھی دور ہوں گے. جی بالکل، لیکن یہ ہے کہ وہ کافی محنتی ہیں اور وہ محنت سے کر رہے ہیں. نہیں، وہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، وہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. بلڈنگ وائز بہت امپرومنٹ ہو چکی ہوئی ہے، اور وہ بھی جو اپنے طرف سے تو پوری کوشش کرتے ہی ہیں، لیکن بیچ میں بہت ہرڈلز ہیں ان کے لیے بھی، جس کی وجہ سے، لیکن پھر بھی خداوند کا شکر ہے کہ چل رہا ہے یہ ادارہ. تھینک یو ویری مچ سسٹر مسز نسیم پرویز. بڑی خوبصورت ناظرین آپ نے ان کی باتیں سنی، اور جیسے یو سی ایچ کی انہوں نے اتنی زیادہ تعریف کی، واقعی یو سی ایچ تعریف کے لائق ہے. اور یہ یو سی ایچ ایک برانڈ ہے، یہ برانڈ کا ایک نام ہے یو سی ایچ. یہاں سے پوری دنیا کے اندر لوگ جو ہیں وہ اس وقت سیٹل ہیں، چاہے وہ اسٹاف نرسز ہیں، چاہے وہ لیب ٹیکنیشین ہیں، چاہے وہ ایکس رے ٹیکنیشین ہے، کسی بھی وہ میڈیکل لائن سے ان کا تعلق ہے یہاں ہاسپٹل سے. اور یہ ہاسپٹل واقعی بڑا پراسپر ہے، اور خداوند کا شکر ہے کہ اب یہ اسی طرح آہستہ آہستہ اس ڈگر پر آ رہا ہے جو آج سے 25-30 سال پہلے تھا. اور ہماری دعا ہے ان بھائیوں سے بھی جو اس ہاسپٹل کے بارے میں بڑی نیگیٹو جو فیڈ بیک دیتے ہیں، ہماری دعا ہے کہ خداوند ان کو بھی وزڈم دے، عقل دے، دنائی دے، عمر کی درازی دے، تاکہ وہ آ کر دیکھیں اب ہاسپٹل میں کافی چینجز ہے، کافی ہاسپٹل جو ہے وہ کام کر رہا ہے. یہاں پیشنٹ کا بھی آنا شروع ہو گیا، کافی پیشنٹ آ رہے ہیں. اور میں بہت شکر گزار ہوں جی، آج بڑی خوبصورت آپ کی اور بڑی پازیٹیو آپ نے فیڈ بیک دی. تھینک یو ویری مچ. گاڈ بلیس یو. گاڈ بلیس یو. تھینک یو.